वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तहज़ीबुल कमाल फ़ी अस्माइर रिजाल के तीसरे रावी पर आज हमने बहस करनी है। अल्लाहु अकबर। तीसरे रावी का नाम इस तरह लिखा हुआ है। पहले लिखा है रमूज मीम दाल ता काफ। अहमद बिन इब्राहिम बिन कसीर बिन जैद बिन अफलाह बिन मंसूर बिन मज़ाहिम अल अबदी मौला अब्दुल कैस अबू अब्दुल्लाह अल बगदादी अन-नुकरी अल मरूफ अद-दौरकी अहू याकूब बिन इब्राहिम वकान असगर मिन याकूब बिसनतैन व दौरकिया नौ मिन अल कलानिस। अल्लाहु अकबर। तो सबसे पहले लिखा है हरफ मीम। मीम से मुराद कि ये इमाम मुस्लिम की सही मुस्लिम का रावी है। दाल से मुराद अबू दाऊद का रावी है। ता से मुराद तिरमिज़ी का रावी है। काफ कज़वीनी से मुराद सुनन इब्ने माजा का रावी है। तफसीलात पहले हम बता चुके हैं रमूज की। तो किस तरह इमाम मिज़्ज़ी रहमहुल्लाह ने इस रावी का बड़ा मुकम्मल नाम लंबा नाम लिखा है ताकि रावी के तयन में कोई कमी कोताही ना रहे। ये भाई किसका है वो भी बता दिया। याकूब बिन इब्राहिम का भाई है। मशहूर किस नाम से थे? दौरी नाम से निस्बत। तो ये और भी कोई रावी हो सकता था। तो ये रावी दौरकी है। कुनियत अबू अब्दुल्लाह अल बगदादी है। मौला अब्दुल कैस है। फिर दौरकी क्यों कहा गया है? नौ मिन अल कलानिस, ये टोपियों की किस्मों में से एक किस्म है। ये पहना करते थे या इनका कारोबार था। इसमें मुख्तलिफ अक़वाल हैं। ये मुकम्मल नाम लिखने के बाद इमाम मिज़्ज़ी रहमहुल्लाह ने असातिज़ा का जिक्र किया है हस्बे आदत, और काफ़ी ज़्यादा असातिज़ा के नाम लिखे हैं। और फिर शागिर्दों के नाम रवा अन्हु से शागिर्दों का जिक्र किया है। उसके बाद इमाम इब्न अबी हातिम का कौल लिखा है कि मेरे अबू जान से सवाल किया गया, उन्होंने कहा कि ये सदूक रावी है। ये सदूक रावी है। फिर एक सिका की भी ये रावी सिका है, वो भी एक कौल नकल किया है। और आखिर में तारीख़ वफ़ा जिक्र की है। ये वो मनहज है जो इमाम मिज़्ज़ी रहमहुल्लाह हर रावी पर इसी मनहज के मुताबिक चले हैं। तो जो हमने अपने मसूआ में, जो बहुत बड़ा मसूआ है, अल्लाह ताला हमें उसको मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए। हमने बहुत ज़्यादा इजाफे किए हैं। तो वो हमारा तरीका, ये हमने रफ रजिस्टर बनाए हैं। जो भी हम बात लिखते हैं रावी के हालात में ज़वायद जमा कर रहे हैं, वो हम अपने रजिस्टरों पर जमा करते हैं ताकि कंप्यूटर से फाइल डिलीट भी हो जाए तो असल हमारे पास महफूज रहे। और ऐसे ही होना चाहिए। डाटा कई जगहों पर महफूज होना चाहिए ताकि एक ज़ाया हो भी गया है तो दूसरी जगह से महफूज रहे। वैसे जो कंप्यूटर का डाटा वन ड्राइव में रखा जाए वो डिलीट नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह वो एक सेफ्टी वाली जगह है। वो पैसों से खरीदी जाती है जगह वन ड्राइव में। तो वहाँ जो भी डाटा आप रखें, वो दुनिया में जहाँ भी आप किसी कोने में हो, आपको पासवर्ड चाहिए, वो लगाएं अपना पासवर्ड और डाटा अपना निकालें। बहरहाल ये हम रावी पर इजाफे कर रहे हैं। यानी अहमद बिन इब्राहिम के वो असातिज़ा जो मिज़्ज़ी साहब ने जिक्र किए हैं, उनके अलावा हमें 15-20 और मिले हैं। फिर शागिर्द भी इस तरह हमें और मिले हैं काफ़ी ज़्यादा। और हर रावी जो ज़वायद हमने इकट्ठे किए हैं वो बाहवाला जमा कर रहे हैं।
یہ سارے زوید ہی ہیں، اللہ اکبر، یہ بھی اور یہ بھی سارے زوید ہی ہیں۔ اس راوی امام مزی رحمہ اللہ نے اس راوی پر 2 قول نقل کیے ہیں جرح و تعدیل کے، تو ہمیں ماشاءاللہ اور بھی کئی ایک اقوال ہمیں ملے ہیں، 10-15 اقوال ملے ہیں جو ہم نے سارے اس میں جمع کر دیے ہیں۔ چند ایک چیزیں میں وہ بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ یہ بات واضح ہو سکے۔ امام مزی رحمہ اللہ نے لکھا تھا وکان اصغر من یعقوب بسنتین، یہ اپنے بھائی یعقوب سے 2 سال چھوٹے تھے۔ تو یہ بات امام ابن حبان نے لکھی ہے، کہاں؟ الثقات میں، الثقات ابن حبان جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 14 ہے۔ پھر امام مزی رحمہ اللہ نے دورقیہ پر بات کی، نوع من القلانس، تو اس پر کافی زیادہ ہمیں اقوال ملے ہیں کہ ان کو دورقی کیوں کہا جاتا تھا۔ ایک قول ہے نوع من القلانس، دوسرا قول کہ دورق ایک شہر ہے، دورق ایک شہر ہے، اس شہر کی نسبت سے ان کو دورق کہا گیا ہے۔ بصرہ میں کوئی جگہ ہے جس کا نام دورق ہے۔ اس طرح یہ بھی بعد نے کہا ہے کہ دورق ان دوارق نوع من الاقواب، یہ بھی کہا ہے، اور بعد نے کہا ہے نصیبہ الی بلدہ تسمى دورق من قور الاحواز، تو بعد نے کہا ہے انما سمینا دوارقہ لحال کلانسنا الدورقیہ الطوال، یہ کوئی لمبی لمبی ٹوپیاں پہنتے تھے، مشہور ہو گئے، یہ جی دورقی صاحب ہیں۔ بہرحال جب ہم نے اس کا تتبع کیا تو ہمیں مختلف اقوال ملے، وہ ہم نے باحوالہ اپنی کتاب میں موسوعہ میں درج کر دیے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تاریخ بغداد جلد 4 صفحہ نمبر 224 میں یہ قول ہے لحال کلانسنا دورقیہ طوال، یہ وہاں ہے جو امام، اسی طرح امام ذہبی رحمہ اللہ نے بھی ایک اور نقل کیا ہے کہ لمبی لمبی ٹوپیاں پہننے سے دور کی ٹوپیاں ان کو کہا گیا دورقی۔ اسیر علام نبالہ جلد 18 ہے، صفحہ نمبر 32 ہے۔ تو اکمال تہذیب الکمال جو علامہ مغلطی حنفی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، جلد 1 صفحہ نمبر 11 تا 14، انہوں نے یہ لکھا ہے قولو کہ یہ دورق ایک بصرہ میں جگہ ہے۔ بہرحال آگے شاگردوں کی بحث ہے، پہلے اساتذہ کی بحث ہے، تو ہم نے کافی زیادہ اساتذہ وہ بھی تلاش کیے ہیں جو امام مزی صاحب رحمہ اللہ نے نقل نہیں کیے۔ مثلا ابن مالک المقبری ہیں، یہ بھی امام مقبری کے امام دورقی کے استاد ہیں، ان ہیں حلیۃ الاولیاء جلد 2 صفحہ نمبر 320 ہے۔ اسی طرح ابو اسحاق الطلقانی ایک راوی ہیں، دورقی رحمہ اللہ ان سے بیان کرتے ہیں، حلیۃ الاولیاء جلد 7 صفحہ نمبر 110 ہے۔ تو اس طرح ہم نے کافی زیادہ اساتذہ اور جمع کیے ہیں۔ علی بن بکار ہیں، ابو عبداللہ بن عبیدہ ہیں، عمارہ بن یحییٰ ہیں، عبید اللہ بن ابی حفص بن سروان ہیں، ابو عامر القیسی ہیں، وغیرہ وغیرہ، یعنی 15-20 سے زیادہ ہمیں امام دورقی جو تیسرا راوی ہے تہذیب الکمال کا، اس کے ساتھ ہم نے اضافہ کیا اپنے کتاب میں، اپنے موسوعہ میں۔ اللہ تعالیٰ اسی منہج پر اس کو مکمل کرنے کی توفیق دے۔ تو یہ
तारीख का एक बहुत बड़ा मसूआ होगा और इस नौयत का काम अब तक नहीं हुआ। अल्लाह ताला हमें इसमें अच्छे हमें साथी चाहिए, पूरी टीम चाहिए, साथी मिल रहे हैं ताकि ये काम बहुत लंबा काम है इहाता करना रावी का। तो अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। फिर इस रावी के शागिर्दों का जिक्र है, तो वो भी हमने काफ़ी ज़्यादा उसमें भी इजाफे किए हैं। मसलन अबू ज़ुरा राहिमहुल्लाह भी इनके शागिर्द हैं, अबू हातिम भी शागिर्द हैं, अबू बकर अल कुरैशी भी शागिर्द हैं, अबू अहमद अल मरवजी भी शागिर्द हैं, अहमद बिन हुसैन अल हज़ा भी शागिर्द हैं। इस तरह और भी के ये मशहूर मुहद्दिसीन इस रावी इमाम दौरकी के शागिर्द हैं, तो वो हमने इजाफा किया है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आखिरी बहस के इस रावी पर जरूर तदील, जैसे हमने पहले बयान किया, इमाम मिज़्ज़ी रहमहुल्लाह ने 2 कौल नकल किए हैं इस रावी पर। सुइला अबी फ़क़ाल सदूक, ये जब हमने जरूर तदील निकाली, असल निकाली, वहां हमें इस कौल में कोई तफसील मिली। वो तफसील क्या है? इमाम इब्न अबी हातिम राजी फरमाते हैं, रवा अनहु अबी व अबू ज़ुरा, इमाम दौरकी से मेरे बाप अबू हातिम ने रिवायत ली है और अबू ज़ुरा ने भी रिवायत ली है। तो इस हवाला से हमें मिल गया कि इमाम दौरकी के ये दोनों शागिर्द हैं, अबू हातिम भी शागिर्द हैं और अबू ज़ुरा भी शागिर्द हैं। समेअतुहुमा यक़ूलान ज़ालिका, ये भी हमें ये बात मिल गई कि इब्न अबी हातिम कहते हैं मैंने दोनों से सुना अबू हातिम से, अबू ज़ुरा राजी से, यक़ूलान ज़ालिका, जो ये बात कहते थे। अल-जर्ह व तअदील जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 39 है। इसी तरह दूसरा कौल भी इमाम मिज़्ज़ी रहमहुल्लाह नकल किया कि ये सिका रावी है। फिर हमने जो इजाफे किए हैं उनमें ये है कि इस रावी को इमाम उकैली, इमाम खलीली ने भी सिका कहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इब्न हिब्बान ने इस रावी को सिकात में जिक्र किया है और अपनी सही इब्न हिब्बान में इसकी हदीस को निकाला है। इसी तरह अबू मोहम्मद इब्न अल अखज़र ने कहा हुआ सिकातुन सदूकुन। ये आगे हमने हवाले वगैरह भी सारे लिखे हुए हैं। तारीख़ बगदाद जिल्द 4 सफ़ा 7 है, मुग़ल ताई की कमाल है, तहजीब है वगैरह। अबू ताहिर अहमद बिन मोहम्मद अल मदनी ने कहा हुआ बगदादियुन सिकातुन। इसी तरह मसलमा बिन कासिम ने कहा बगदादियुन सिकातुन। इसी तरह हमें यह भी कौल मिला काल अबू मोहम्मद वह हुआ सिकातुन सदूकुन। और जो खलीली रहमहुल्लाह ने अल इरशाद में कहा है वो सुभान अल्लाह फरमाते हैं सिकातुन मुत्तफ़क़ुन अलैहि। सुभान अल्लाह। इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह ने अपनी मुख्तलिफ किताबों में इस रावी पर मुख्तलिफ बड़े बड़े अच्छे तबसरे किए हैं। यानी इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह की तमाम कुतुब ही माशाअल्लाह जर्ह व तदील के मुतल्लिक हैं। वो एक किताब में रावी पर एक हुक्म लगाते हैं तो दूसरी किताब में उससे बेहतर, उससे अफजल हुक्म लगाते हैं, तीसरी में उससे बेहतर हुक्म लगाते हैं। तो इमाम ज़हबी की ये जो मुंतशिर हुक्म है इनको इकट्ठा किया जाना चाहिए। कोई नौजवान खड़ा हो जो इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह ने कुतुब जर्ह व तदील हैं, उनमें रावी पर एक तो है कि तमाम का इहाता किया जाए। मसलन जो सीर-उल-आम नुबला में बहसें लिखी हैं और तज़किरतुल हुफ़ाज़ में जो कमी बेशी है वो सारी ऐड की जाए, ये भी अच्छा है, सारी इकट्ठी हो जाएंगी तमाम किताबें। दूसरा ये है
کہ صرف امام ذہبی کے جرح و تعدیل کے اقوال ہی مرتب کیے جائیں، تمام کتابوں کی فہرست بنائی جائے، اور جہاں جہاں امام ذہبی رحمہ اللہ نے ان پر حکم لگائے ہیں، کاشف میں لکھا صدوق، مثلا سیر اعلام نبلا میں لکھا الامام، تو وہاں ہم باحوالہ صدوق بھی لکھیں الکاشف کے حوالے سے، سیر اعلام نبلا کے حوالے سے الامام بھی نقل کر دیں، تو اس طرح دیگر کتابوں میں جو حکم لگائے ہیں سارے حکم جمع ہوں، اور یہ بہت اچھا کام ہوگا۔ ہمارے علم کے مطابق آج تک یہ کام نہیں ہوا، اگر ہوا ہو تو ہمیں بتایا جائے، ہمیں خوشی ہوگی۔ امام ذہبی نے اسی راوی امام دورقی کو سیر اعلام نبلا جلد 18 صفحہ 32 میں لکھا ہے، وقد جمع وصنف وکان حافظا فہما، اللہ اکبر، انہوں نے کتابیں لکھی ماشاءاللہ۔ اسی طرح امام ذہبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب العبر فی خبر من غبر جلد 1 صفحہ 351 میں لکھا ہے، وصنف تصانیف، یعنی انہوں نے کئی کتابیں لکھی۔ اب جو پچھلی عبارت تھی وقد جمع وصنف، یہ سیر اعلام نبلا میں ہے، تو دوسری کتاب العبر میں لکھا امام ذہبی نے وصنف تصانیف، اس کی وضاحت ہوگی نا کہ ایک کتاب نہیں کئی کتابیں لکھیں۔ اور اسی طرح سیر اعلام نبلا میں امام ذہبی صاحب نے کہا الحافظ الامام المجود المصنف، اللہ اکبر، آگے سمجھے، یعنی ہر کتاب میں ماشاءاللہ ہمیں نئی سے نئی بات ملتی ہے۔ ذہبی صاحب نے سیر میں ہی جلد 12 صفحہ 130 میں لکھا ہے، وکان حافظا یاقظا حسن التصنیف۔ تذکرۃ الحفاظ میں لکھا ہے، صنف وجمع وکان حافظا فہما حسن تالیف یا حسن تالیف۔ تذکرۃ الحفاظ جلد 2 صفحہ نمبر 68 ہے۔ تو اس راوی نے امام دورقی رحمہ اللہ نے ایک مستقل کتاب بھی لکھی جو ہمیں ملی ہے، نیٹ وغیرہ پر موجود ہے، شاملہ میں بھی موجود ہے، مسند سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ۔ اس کتاب میں امام دورقی نے 134 احادیث کو جمع کیا اور یہ مطبوع ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے مکتبہ ظاہریہ کے مخطوطات کی فہرست مرتب کی، اس میں لکھا 270 نمبر جو مخطوطہ ہے وہ مسند سعد بن ابی وقاص ہے، اللہ اکبر۔ امام مزی رحمہ اللہ نے لکھا امام دورقی رحمہ اللہ کے ساتھ میم، یعنی یہ مسلم کا راوی ہے۔ جب ہم نے تتبع کیا تو امام دورقی کی صحیح مسلم میں ہمیں 9 حدیثیں ملی، اللہ اکبر، اور وہ ساری مرویات ہم نے باحوالہ اپنے موسوعہ رجال میں وہ جمع کر دی ہیں۔ ایک روایت مقدمہ صحیح مسلم میں ہے، قال حدثني احمد بن ابراہیم الدورقی، اس سے وہ سند شروع کر دی مسلم رحمہ، صفحہ نمبر 27 ہے۔ اسی طرح 216 نمبر حدیث، 926، 935، 1413 نمبر حدیث، 15 نمبر حدیث، 16-12 نمبر حدیث، 23-41 نمبر حدیث، 29-17 نمبر حدیث۔ ترمذی رحمہ اللہ نے تو کئی حدیثیں نقل کی ہیں ماشاءاللہ، 10 سے زیادہ حدیثیں سنن ترمذی میں موجود ہیں۔ اسی طرح ابو داؤد ابن ماجہ میں بھی کئی ایک ان کی حدیثیں موجود ہیں۔ امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر اعلام نبلا میں امام دورقی کا بڑا مفصل ترجمہ لکھا ہے۔ اسی طرح تذکرۃ الحفاظ میں بھی بڑا مفصل ذکر خیر کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہماری یہ بحث تیسری رائے پر مکمل ہوئی ہے، یعنی یہ علم یہ محدثین کا علم ہے، محدثین کی کتابیں ہیں، ہمیں ایمانداری کے ساتھ محنت کرنی چاہیے۔ بڑے کام ابھی تک باقی ہیں جو آج تک نہیں ہوئے،
ہم یہ بات اپنے علم کی احاطہ کرتے ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہے، تو ہمیں خوشی ہوگی جب کوئی ہماری بات کا کوئی دلائل کے ساتھ رد کر دے۔ تو یہ کام، یہ بہت اچھا کام ہے، یعنی احاطہ کرنا۔ ایک راوی کتنے شاگرد ہیں، کتنے اساتذہ ہیں، اور جتنی بھی جرح و تعدیل ہے A to Z ساری جمع کی جائے، اور مرویات کتنی ہیں، کہاں کہاں ہیں، وہ بھی باحوالہ لکھی جائیں، تاکہ ہمارے طلبہ میں، ہمارے علماء میں شعور پیدا ہو کہ جرح و تعدیل کا فن خشک نہیں ہے، یہ بڑا پیارا فن ہے، یہ بڑا محنت والا فن ہے، اس پر محدثین نے بڑی محنت کی، تو ہمیں بھی ان محدثین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے محنت کرنی چاہیے۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔